औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम नासिर शाह आसिफ अमर यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मोरों के बारे में, मोरों के दर्दों के बारे में, या मोरे हल जाते हैं, सिरक जाते हैं, डिस्क सिरक जाती है, या मोरों के मकाम पे दर्द होता है, या मोरे किस चीज़ को कहते हैं, क्यों दर्द करने लग जाते हैं, ये सारी डिटेल मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है, पूरी वीडियो देखनी है, एंड तक देखनी है, ताकि इसमें आपको इसकी वजूहात का पता चल सके, मोरे किसको कहते हैं, क्यों हिल जाते हैं, इसके बारे में पता चल जाएगा। और इसके साथ आपको मैं एक बेहतरीन आसान सा नुस्खा बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह अगर मोरे के अंदर गैप आ गया है, मोरे हिल गए हैं, मोरे दर्द करने लग गए हैं, चलना फिरना उठना बैठना मुश्किल हो गया है, तो इस नुस्खे के इस्तेमाल से इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ मोरे किसको कहते हैं। मोरे जो है एक्चुअल में हमारी जो रीढ़ की हड्डी है, इसको मोरे ही कहते हैं, इसको स्पाइनल कॉर्ड भी कहते हैं, और इसके अंदर जो मोरे होते हैं उनको वर्टेब्रा कहते हैं, तो वर्टेब्रल कॉलम भी इसको कहते हैं। तो इसी जो रीढ़ की हड्डी है इसी को मोरे कहते हैं। ये जब सिरक जाते हैं, इनके अंदर डिस्क होती है, जो बंदा झुकता है या सीधा खड़ा होता है या बैठ जाता है, जैसे भी जो है वो हरकत करता है, तो रीढ़ की हड्डी जो है ये हरकत करती रहती है। तो इसके अंदर डिस्क होती है जो एक लचक पैदा करती है। तो अगर ये डिस्क हिल जाए या मोरे जो है ये अपनी जगह से सिरक जाए, बाहर निकल जाए, या इनमें कोई गैप आ जाए, या इनमें जो है वो ये फ्रैक्चर हो जाता है या ये टूट जाते हैं, तो कोई ना कोई मसला जब हो जाता है तभी जो है ये मोरे दर्द करना शुरू कर देती है। अब ये क्यों दर्द करते हैं, इसकी क्या वजूहत हो सकती है। सबसे पहली बात ये है कि खुदा न खास्ता कोई एक्सीडेंट हो जाए, उसमें जो है ये रीढ़ की हड्डी पे चोट लग जाए, या वैसे बंदा गिर जाता है फिसलन की वजह से, या किसी और वजह से बंदा गिर जाता है चोट लगने की वजह से, या बाद ऐसा होता है कि आप ठंडी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ठंडा पानी, जूसेस वगैरह, आइसक्रीम वगैरह, या इस तरह की काफ़ी सारी जो ठंडी चीज़ें होती हैं वो अगर आप ज़्यादा देर तक इस्तेमाल करते रहेंगे तो उस वजह से भी जो है मोरों में दर्द शुरू हो जाता है। दूसरी बात यह है कि इसमें एक वेन होती है, एक रग होती है, जिसको शियाटिक नर्व कहते हैं। शियाटिक नर्व जो है ये रीढ़ की हड्डी के अंदर से गुजरती है, और अगर यहाँ पे इसमें दर्द पड़ जाए या जहाँ से इसको दबाव आ जाए, दबाव की वजह से जो है ये जो शियाटिक नर्व है ये दर्द करने लग जाती है, और इसी वजह से जो है ऐसा महसूस होता है कि जो अपना मोरे है ये मोरे दर्द करने लग गए। अब यहाँ पे ये बात जो है डायग्नोज करनी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, क्या वाकई मोरों में दर्द है या जो शियाटिक नर्व है इसमें जो है दबाव आने की वजह से जो है वो दर्द शुरू हो गया। अगर यहाँ पे मैं आपको इसकी पहचान बताता हूँ, अगर आपको दाएं टांग में दर्द है, दाएं टांग जो है वो आप जोर लगाएं या दबाव दें तो दबाव नहीं सहा सकती, आप चले तो थोड़ा सा लंगड़ा कर चलना पड़ता है, दर्द करती है शदीद। दाएं टांग, लेफ्ट वाली की बात नहीं कर रहा, दाएं टांग अगर आपकी दर्द करती है और इसके साथ आपको मोरों वाले मकाम पे दर्द होता है, रीढ़ की हड्डी से लेके टेल तक जितने भी मोरे हैं, तो किसी भी जगह पे ये दर्द कर सकते हैं। तो अगर ऐसी सूरत में है तो इसका मतलब है आपको मोरों में दर्द नहीं होगा, ये आपको होगा शियाटिक नर्व की वजह से। अगर आपको टांगों में दर्द नहीं है, न दाएं टांग में न बाएं टांग में, सिर्फ मोरे दर्द कर रहे हैं, तो फिर इसका मतलब है आपके मोरों में या तो गैप आ गया है, या कोई फ्रैक्चर हो गया है, या चोट लगी है, या कोई ठंडी चीज इस्तेमाल करने की वजह से ये मसला बन सकता है। नाज़रीन, मैं जो नुस्खा आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ मोरों के बारे में, मोरे दर्द करते हैं या हिल जाते हैं या इनमें गैप आ जाता है तो गैप भी पूरा हो जाएगा, और हिल गया तो इंशाल्लाह वो अपने मकाम पे आ जाएंगे। फ्रैक्चर है या कोई भी मसला है तो इंशाल्लाह दर्द जो है वो खत्म हो जाएगा। अगर आप ये नुस्खा मुस्तकिल मिजाजी से इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह मोरों के दर्द से आपकी जान छूट जाएगी, मोरों का दर्द ठीक हो जाएगा। मगर इससे पहले आपने कंफर्म कर लेना है कि वाकई मोरों में कोई मसला है, मोरे दर्द करते हैं, मोरे में जो है कोई फ्रैक्चर आ गया या गैप आ गया या मोरे हल गए हैं, तो ये आपने इस बात को आपने कंफर्म करना है टेस्ट करवाने के बाद। अगर आपको दाएं टांग में भी दर्द है और मोरों वाले मकाम पे भी दर्द है तो
اس کا مطلب ہے آپ کو sciatic nerve کا درد ہے. sciatic nerve کا درد اور اس کی ویڈیو ہمارے چینل پر آلریڈی موجود ہے. sciatica کے نام سے ویڈیوز موجود ہوگی یا لکڑی کے درد کے نام سے. اگر آپ کو دائیں ٹانگ میں درد ہوتا ہے ساتھ میں جو اپنا ورٹبرا کالم ہے, ریڑھ کی ہڈی ہے یا موڑے ہے, اس میں بھی درد ہوتا ہے, تو آپ نے وہ ویڈیو لازمی ایک بار دیکھنی ہے. اس میں ساری وجوہات علامات میں نے بتائی ہیں. آپ کو اگر وہ علامات ظاہر ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو sciatic nerve کا درد ہے, تو وہ نسخہ آپ بنا کر استعمال کریں گے. انشاءاللہ آپ کے جو sciatic nerve کا مسئلہ یہ ٹھیک ہو جائے گا, لنگڑی کا درد ٹھیک ہو جائے گا, دائیں ٹانگ میں درد ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. اسی کی وجہ سے اگر موروں میں درد ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں, مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا, آپ ہمارے چینل آصف پمرم اپنے یوٹیوب چینل لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل سبسکرائب لازم کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ سب سے پہلے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو ملے. تو ناظرین نسخے کے اجزاء نوٹ کر لیں. اسگند لگوری 100 گرام, بادام مغز بادام شیریں جو ہے کڑوے نہ ہو, میٹھے بادام ہو, یہ بھی آپ نے 100 گرام لینا ہے. اس کے بعد گوپرو 100 گرام, مغز اخروٹ اچھے والے لینے ہیں, یہ بھی آپ نے 100 گرام لینے ہیں. ناریل جو ہے گری کوپا جس کو کہتے ہیں یہ بھی آپ نے 100 گرام لینا ہے. اس کے بعد آپ نے آخر میں چیز لینی ہے وہ ہے منقع. اب آپ نے یہ تمام اجزاء جو ہے ان کو الگ الگ گرائنڈ کرنا ہے. الگ الگ گرائنڈ کر کے آپ نے سفو بنا لینا ہے. منقع یہ تھوڑی سی آپ کو پرابلم دے سکتی ہے, آپ نے اس کو اسگند لگوری کے ساتھ گرائنڈ کرنا ہے. جب اسگند لگوری گرائنڈ ہو جائے, پاؤڈر بن جائے, اس کے بعد آپ نے منقع ڈال کر پھر اس کو آپ گرائنڈ کریں گے تو یہ منقع اور اسگند لگوری کے ملاپ کی وجہ سے یہ چیڑ نہیں بنے گی, یہ گوند کی صورت اختیار نہیں کرے گی, بلکہ یہ پاؤڈر بن جائے گا. باقی اب مغزیات جو ہے یہ بھی آپ نے مکس کرنی ہے. پاؤڈر بنا کر آپ نے ان کو اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے. طریقہ استعمال میں آپ کو بتاتا ہوں, بہت آسان طریقہ ہے. صبح شام ایک ایک چمچ آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے. ساتھ میں آپ نے پرہیز کرنا ہے ٹھنڈا پانی, جوس, بوتل یا بڑا گوشت وغیرہ, چاول, آلو یا کولڈ ڈرنکس وغیرہ یا کسی بھی قسم کی کوئی ٹھنڈی چیز ہے جیسا کہ آپ نے دہی, لسی وغیرہ یا کوئی بھی ٹھنڈی چیز ہے آپ اس سے پرہیز کریں گے. ساتھ میں آپ نے جو ہے چاول, بڑا گوشت, آلو وغیرہ اس سے بھی آپ نے پرہیز کرنا ہے. انشاءاللہ چند دن آپ استعمال کریں گے موروں کا درد ختم ہو جائے گا. اگر مورے میں جو فریکچر آ گیا تو وہ فریکچر بھی ٹھیک ہو گیا, یا ڈسک آ گئی ہے, مورے آ گئے تو انشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. مگر اس میں یہاں پہ مجھے ایک مالش یاد آ گئی ہے, میں آپ کو مالش بھی اس کی بتاتا ہوں. آپ نے کرنا کیا ہے, زیتون کا تیل لے لینا ہے. زیتون کا تیل اچھے والا لے لیں. آپ دن میں 2 بار جو ہے زیتون کے تیل کی مالش کریں موروں والے مقام پہ جہاں پہ درد ہوتا ہے. آپ نے 2 بار اچھی طرح سے 15-20 منٹ لگا کے موروں والے مقام پہ مالش کرنی ہے. انشاءاللہ مالش کرنے سے اور یہ نسخہ استعمال کرنے سے اللہ کے فضل و کرم سے مورے ٹھیک ہو جائیں گے. موروں کا درد ہے, فریکچر ہے, ڈسک آ گئی ہے یا کوئی بھی قسم کا مسئلہ جو موروں کا ورٹبرل کالم یا جس کو اسپائنل کارڈ بھی کہتے ہیں, ریڑھ کی ہڈی بھی کہتے ہیں, تو یہ سارے اس اندر جو مسائل ہوں گے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. آپ جو ہے انشاءاللہ چلنا پھرنا شروع کر دیں گے, آپ کی صحت ٹھیک ہو جائے گی, اٹھ کر بیٹھنا شروع کر دیں گے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ریڑھ کی ہڈی کے مسائل ہیں, آپ کے جو موروں کے مسائل ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے, درد ختم ہو جائے گا. ناظرین بہت زبردست مجرب نسخہ آپ سے شیئر کیا, بنا کر استعمال کریں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اجازت چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.